नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम यूसीकुमुल्लाहु फ़ी औलादिकुम। अल्लाह तबारक व तआला ने जिस तरीके से औलाद पर वालिदैन के हुकूक वाज़ेह किए कि औलाद पर वालिदैन के हुकूक क्या हैं, उनकी जिम्मेदारियां क्या हैं, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। एक सहाबी रसूल आपकी बारगाह में आए और उन्हें कहा, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, मैंने अपनी माँ को अपने कंधे पर बिठा करके हज कराया, क्या मैंने अपने माँ के हुकूक अदा कर दिए? अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कोई बेटा अपने माँ के हुकूक अदा ही नहीं कर सकता, यानी जिंदगी भर भी अगर आप अपने कंधे पर अपनी माँ को घुमाते फिरें फिर भी आप अपने माँ के हुकूक अदा नहीं कर सकते। ये है वालिदैन का, ये है माँ का मक़सद। साहबी रसूल आए, अर्ज किया, रसूलल्लाह आपके साथ जिहाद पर जाना चाहते हैं। अब सोचो, वो ऐसा दौर था जहां पर ये ऐलान होता था गलियों में कि जो अपने पैरों पर खड़ा हो सकता हो, हाथ में अगर किसी भी तरीके का कोई हथियार उठा सकता हो, या घोड़े पर सवार हो सकता है, या क्या कहते हैं डटकर मुकाबला कर सकता है, तो घरों को छोड़कर आए जिहाद के लिए। ये वो दौर था। सहाबी रसूल आए और इसकी, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम जिहाद में जाना चाहते हैं आपके साथ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, घर पे माँ है? तो बोले हाँ। तो कहा, जाओ अपनी माँ की खिदमत करो, तुम्हारे लिए इस जिहाद से ज्यादा अहम है कि तुम अपनी माँ की खिदमत करो। ये है माँ के हुकूक। अब क्या जहन में सवाल आता है कि तो क्या वालिदैन के भी कुछ हुकूक हैं? जैसे औलाद के हुकूक है तो वैसे ही वालिदैन के भी हुकूक। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, क्या? यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम। अल्लाह तबारक व तआला वालिदैन को अपने बच्चों की सही, अच्छी, मुनासिब, जरूरी तरबियत देने की वसीयत फरमाता है कि तुम अपने बच्चों की सही तरबियत करो। ये कुरान में अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता। अब देखें, यूसीकुमुल्लाहु फी औलादिकुम में औलादिकुम जो अरबी का लफ्ज है उसको कहते हैं कि तुम्हारी औलाद, ठीक है। तो यहाँ पे कुम एक लफ्ज आता है, कुम का मतलब होता है योर, ठीक है। तो अब ये है कि जो मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि इसमें योर में, कुम में दो चीजें हैं। एक तो ये है कि माँ बाप इनसे मुराद है, और एक होता है कि एक नस्ल जो दूसरी नस्ल की तरबियत करे, ठीक है। तो अभी हम बात करेंगे वालिदैन के ताल्लुक से। अल्लाह तबारक तआला ने जब ये फरमाया कि तुम्हारे लिए तुम्हारे औलाद की तरबियत की जिम्मेदारी है तुम पर, तो औलाद के हुकूक में सबसे पहला हक ये है कि उनकी जिंदगी की हिफाजत करना और जिंदगी की हिफाजत के सामान मुहैया करना। अब सोचे कि जिंदगी के सामान कैसे मुहैया करना होगा, जिंदगी की हिफाजत की जमानत कैसे इकट्ठी करनी होगी। तो याद रखें, तारीख गवाह है कि तारीख इंसानी में ऐसे दौर आए हैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से पहले, जब औलाद को कत्ल करना जायज हुआ करता था, और उसके तीन असबाब हुआ करते थे। एक है मजहबी, एक है समाजी, और एक है माशी। मतलब मजहब के नाम पर कत्ल कर देना ये हिस्सा हुआ करता था। एक था कि समाज की वजह से अपने बच्चों की कुर्बानी दे दिया करते थे, और तीसरा था मईशत, फिनेंशियल क्राइसिस की वजह से, ठीक है। कैसे होता था? मजहब के नाम पर आपको याद होगा कि पहले के लोग मिन्नतें मानते थे, बुतों पर चढ़ाने के लिए वो बच्चों की कुर्बानियां दिया करते थे। ये रोमन के दौर में, पर्शियन एम्पायर में, और उससे पहले से भी बहुत राइज था। लोग मिन्नतें मांगते थे अपने अपने झूठे खुदाओं के, अपने अपने माबूदों के, कि वो मन्नतें मांगते थे कि मेरा फला काम अगर हो गया, मेरा ये हो गया, तो मैं अपने एक बेटे की कुर्बानी दूंगा, एक बच्चे की कुर्बानी दूंगा। तो इस तरीके से वो जिंदगी पाने के बाद भी उसकी कुर्बानी दे दिया जाया करती थी, बच्चे की, औलाद की कुर्बानी दे दिया जाया करती थी। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब अल्लाह तबारक व तआला ने भेजा, तो सबसे पहले माँ की कोख से जिंदगी पाने वाले औलाद की जिंदगी की जमानत दी कि अब कोई मजहब के नाम पर झूठे खुदाओं के ऊपर बच्चों की कुर्बानी नहीं करेगा, बच्चों की जिंदगी की हिफाजत की अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मजहब के नाम पर कुर्बानी नहीं होगी। दूसरा जो मसला था वो था समाज का। आप लोगों ने ये वाकयात बहुत पढ़े होंगे। आर की वजह से, शर्म की वजह से कुर्बानियां दे दिया जाए कि अगर बेटी है तो इससे रिश्ता बनेगा, रिश्ता बनेगा तो बेटी की वजह से हमारा सर झुकेगा, और उसकी वजह से हमें एक दर्जा नीचा रहना पड़ेगा, इसलिए वो कुर्बान कर देते, मार देते थे।
اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی وسلم نے اسے بھی منع کیا کہ زندگی دینے والا رب ہے، زندگی پہ تمہاری امانت نہیں ہے۔ یہی بات کہی ہے اللہ تبارک تعالیٰ نے قرآن میں، کیا کہا ہے؟ ان اللہ اشتری من المؤمنین انفسہم واموالہم بان لہم الجنہ، تمہاری جانوں کا، تمہاری مالوں کا مالک تو اللہ ہے، تمہیں حق نہیں ہے کہ تم جو ہے اس کی قربانی دے دو، تم اسے ضائع کر دو۔ اور یہی وجہ ہے کہ اسلام میں خودکشی، تم اپنی جانوں کے مالک نہیں ہو، تم اپنی جانوں کے مالک نہیں ہو، تم امین ہو۔ اللہ نے تمہیں امین بنایا، امین مطلب امانت دار، سامان تمہارے پاس رکھا ہوا ہے، وہ جیسے کہتا ہے ویسے خرچ کرو۔ جان تمہارے پاس رکھ دی، مال تمہارے پاس رکھ دیا، سودا تو پہلے ہی ہو چکا ہے۔ کسی مال کا جب سودا ہو جائے اور تمہارے پاس رکھ دے کہ رکھے رہو، جب میری ضرورت ہوگی تو میں لے لوں گا، تو پھر اب بتاؤ تم اس مال کے کیا ہوگے؟ امانت دار۔ جب وہ چاہے لے لے، جیسے چاہے لے لے، اب وہاں پر تو ہمارا کوئی حق نہیں ہے نا۔ اب تم چاہو کہ میں نے سودا بھی کر لیا ہے، میں نے سودا بھی کر لیا ہے اور اپنی منمانی اسے خرچ بھی کروں، کہیں یہ بتاؤ یہ انسان کی عقل میں آنے والی بات ہے؟ اللہ نے تمہاری جانوں کا سودا کر لیا ہے، تو اس وجہ سے اسے قتل نہیں کرتا۔ یہ دو وجہ ہو گئی۔ تیسرا تھا معیشت کی وجہ سے، فنانشل کرائسس کی وجہ سے، پیسے نہیں ہے، تنگی ہے، کیسے پالیں گے؟ ہوتا نا، اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں اسے بھی منع کیا، کہا لا تقتلوا اولادکم، فنانشل کرائسس کی وجہ سے، مالی مجبوری کی وجہ سے اب تم اپنے بچوں کو قتل نہ کرو۔ کیوں کہ جو زندگی دے رہا ہے وہ رزق بھی ضمانت دے رہا ہے، جو زندگی دے رہا ہے وہ رزق کے اسباب بھی دے رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ یہ کہتا ہے کہ ہر بھیجنے والے کو، ہر پیدا ہونے والے کو میں اس کے رزق کے ساتھ بھیجتا ہوں، تم اس کے رزق کی ذمہ داری تمہارے اوپر، یہ نہیں ہے کہ تم کہو کہ اس کا رزق کہاں سے آئے گا۔ تو رزق کے ڈر سے، رزق کی وجہ سے، رزق کا بہانہ بنا کر تم اپنے بچوں کو قتل نہیں کر سکتے۔ یہی وجہ ہے آج کے دور میں جو یہ پوری دنیا میں ایک مسئلہ اٹھتا ہے اور آپ لوگ دیکھتے رہتے ہیں، کیا؟ پاپولیشن۔ یہ مسئلہ تو بہت عالمی سطح پر اٹھتا ہے، جبکہ یہ ہیومن سائنس نے بھی یہ بات واضح کرتی ہے کہ پیدا ہونے والا ایک منہ کے ساتھ پیدا ہوتا ہے لیکن ساتھ میں دو ہاتھ لے کے آتا ہے۔ یہ ہے نا، آتا ایک منہ سے ہے لیکن ہاتھ دو لے کے آتا ہے، تو یہ بھی ایک نشانی ہے کہ رب تو اس کے رزق کا انتظام کر کے بھیجتا ہے۔ پھر یہ پرابلم کہاں سے آتی ہے؟ اور یہ ایک بہت بڑی وجہ ہے ہمارے معاشرے میں، عالمی سطح پر، گلوبل لیول پر۔ کیا وجہ ہے؟ یہ جو مالی معاملات ہیں، اس میں ایک مسئلہ جو ہمارے معاشرے میں گھر کر گیا، وہ یہ ہے، ایک نظریہ یہ ہے کہ جب اللہ نے رزق کا وعدہ کر لیا ہے تو وہ دے گا، بیٹھے رہو گھر پہ، دے گا، اس نے کہا ہے تو دے، کہاں سے دے گا؟ بچوں کو ہم کھلائیں گے نہیں، ان کو ہم پلائیں گے نہیں، ان کی اچھی صحت کا ہمیں دھیان کیوں رکھنا ہے؟ ہمارے پاس 500 روپے تھے، 2 بچے ہو گئے، تیسرا بچہ ہو گیا ہے، اب 500 میں کھلائیں گے تو اللہ کہیں سے دے۔ وہ جو ڈھیٹ قسم کے، یہ ہوتا ہے اصل میں بیماری، یہ ایک بیماری ہے۔ بیماری یہ ہے کہ اس نے اپنے اوپر طاری کر لیا ہے، اپنے اوپر طاری کر لیا ہے، کیا کہ اب مجھے محنت نہیں کرنی ہے، اللہ نے رزق کا وعدہ کر لیا تو دے، جبکہ یہ بھول جاتا ہے کہ اللہ نے رزق کا بھی وعدہ کیا ہے اور اللہ نے محنت کا بھی حکم دیا ہے، گھر پہ بیٹھنے کا حکم نہیں دیا۔ اگر گھر پہ بیٹھے بیٹھے رزق کا حکم دیتا تو صحابہ کرام کو جو ہے وہ جد و جہد کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ ان سے زیادہ محبوب کوئی ہے؟ ان سے زیادہ محبوب کوئی ہے؟ پیغمبر اسلام صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے تجارت کیوں کی؟ ان کو تو اور ضرورت نہیں ہے، لیکن تجارت کر کے، محنت کر کے انہوں نے یہ پیغام دیا ہے، رزق ہے لیکن رزق تمہیں تلاش کرنا ہے۔ کیسے؟ تمہارے سامنے کھانا رکھا ہوا ہے، رزق رکھا ہوا ہے، لیکن ہاتھ سے اٹھا کر منہ تک لے جانا ہوگا، ورنہ وہ رکھے رکھے سڑ جائے گا، ختم ہو جائے گا، تمہارے منہ تک نہیں جائے گا، پھر تم کہتے پھرو کیا کہ رزق دیا ہے تو پیٹ بھرے۔